नाज़रीन ग्रामी, बेशक हमारी कायनात बहुत वसी है जिसमें बेशुमार सियारे, सितारे और ब्लैक होल्स मौजूद हैं, लेकिन इन सियारों और सितारों की दरियाफ्त से ज्यादा आज का साइंसदान किसी और चीज को तलाश करने में मगन है, और वो है खलाई मखलूक, जिसको ढूंढने के लिए नासा मुख्तलिफ मिशन खला में भेजता रहता है, जिनसे गैर अर्जी मखलूक के सबूत सामने आते रहते हैं। अभी हाल ही में खला में ऐसे रेडियो सिग्नल्स देखे गए हैं जिनके बारे में नासा का कहना है कि ये खलाई मखलूक की तरफ से भेजा गया खुफिया पैगाम है। आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर इस पैगाम में क्या छुपा है और क्या ये मखलूक वाकई हमसे राब्ता कायम करना चाहती है। प्यारे साथियों, इस मखलूक के वजूद से मुतल्लिक पहले भी बहुत से दावे सामने आ चुके हैं, लेकिन इस बार नासा से ताल्लुक रखने वाले अमरीकी साइंसदानों ने दावा किया है कि इन्होंने दूर खला से आने वाले ऐसे रेडियो सिग्नल दरियाफ्त कर लिए हैं जो जरूर किसी ज़हीन खलाई मखलूक की जानिब से ही हो सकते हैं। सादा अल्फाज में इस दावे का मतलब ये है कि तरक्की याफ्ता खलाई मखलूक ने इंसान से राब्ते के लिए रेडियो सिग्नल्स भेजे हैं और अब वो चाहती है कि इंसानों से राब्ता कायम करके इकट्ठे रहा जाए। ये अहम और गैर मामूली ऐलान सूरज जैसे 31 सितारों की सिमत से आने वाले करोड़ों रेडियो सिग्नल्स को खंगालने और उनमें से गैर कुदरती महसूस होने वाले सिग्नलों का मजीद तफसीली और मोहतात तज्जिया करने के बाद किया गया है। याद रहे कि हाल ही में लगाए गए मोहतात तरीन अंदाजों के मुताबिक साइंसदानों का कहना है कि हमारी कहकशां में कम अज कम 36 सियारों पर हम इंसानों जैसी ज़हीन और तरक्की याफ्ता मखलूकात मौजूद हो सकती हैं, जिन्होंने इतनी तरक्की कर ली होगी कि वो रेडियाई इशारों यानी रेडियो सिग्नल्स के जरिए राब्तों के काबिल हो चुकी होंगी। आपको बताते चलें कि कुदरती जराए से पैदा होने वाले रेडियो सिग्नल्स एक मखसूस अंदाज के होते हैं, जबकि मसनूई जराए यानी इंसान या किसी और तरक्की याफ्ता खलाई मखलूक की गैर कुदरती सरगर्मियों से पैदा होने वाले रेडियो सिग्नल्स इनसे बहुत मुख्तलिफ होते हैं। जिसका मतलब यह है कि अगर दूर खलाओं में कोई ज़हीन खलाई मखलूक मौजूद है तो वो हमारे सूरज की सिमत से आने वाले इन गैर कुदरती रेडियो सिग्नल्स का तजुर्बा करके बआसानी ये मालूम कर लेगी कि सूरज के गिर्द किसी सियारे पर कोई ऐसी मखलूक भी मौजूद है जिसकी सरगर्मियों से ये रेडियो सिग्नल्स खारिज हो रहे हैं। ठीक इसी तरह हम भी किसी दूर दराज सियारे पर तरक्की याफ्ता खलाई मखलूक की मौजूदगी का सुराग उस तरफ से आने वाले गैर कुदरती रेडियो सिग्नल्स की बुनियाद पर लगा सकते हैं, जिन्हें माहिरीन ने टेक्नो सिग्नेचर्स का नाम दिया है। जब इन मौसूल होने वाले सिग्नल्स पर तहकीक की गई तो बड़े बड़े साइंसदान चकरा कर रह गए, क्योंकि माहिरीन के मुताबिक इन सिग्नल्स में वाज़े तौर पर खलाई मखलूक की आवाज़ें रिकॉर्ड की गई हैं जो हमसे कहीं ज़्यादा ज़हीन और तरक्की याफ्ता हैं और जब वो चाहें इंसानों से राब्ता कायम कर सकते हैं। लेकिन यहाँ माहिरीन की जानिब से ये खतरा भी जाहिर किया जा रहा है कि ये मखलूक तरक्की में हमसे बहुत आगे है, इसलिए हो सकता है कि खलाई मखलूक हमारी तबाही का सबब बन जाए और जमीन पर अपनी हुक्मरानी कायम कर ले। नाज़रीन ग्रामी, इसके अलावा हाल ही में नासा ने एक ऐसी खौफनाक आवाज जारी की है जो किसी जिन भूत की नहीं बल्कि एक ब्लैक होल की है, जो जमीन से 20 करोड़ नूरी साल के फासले पर वाक़े कहकशां में मौजूद है। ब्लैक होल से ली गई आवाज की ये लहरें नासा की स्पेस टेलीस्कोप चंद्रा एक्स रे ऑब्जर्वेटरी ने फल्कियाती डाटा की शक्ल में रिकॉर्ड की और फिर इसको आवाज में ढाल दिया ताकि इंसान इस आवाज को सुन सके। वाज़ेह है कि आमतौर पर यह बात मशहूर है कि खला में कोई आवाज नहीं होती, क्योंकि आवाज की लहरों के सफर करने के लिए कोई जरिया नहीं होता, लेकिन जारी होने वाली नई ऑडियो मशहूर मौसीकार हैंस जिमर के स्कोर से मिलती जुलती है। माहिरीन का कहना है कि ये अभी इब्तिदा है, लेकिन अनकरीब हम ब्लैक होल्स के बारे में ऐसे ऐसे इंकिशाफात करेंगे कि पूरी दुनिया दंग रह जाएगी और सोचने पर मजबूर हो जाएगी कि कहीं ब्लैक होल्स में तो ऐसी मखलूक आबाद नहीं है जिसे ढूंढने की खातिर हमारी कई दहाइयां लग चुकी हैं। इससे कबल भी साइंसदानों का यह मानना है कि इन ब्लैक होल्स के अंदर जरूर कोई मखलूक आबाद है जो हर लिहाज से हमसे आगे और हर वक्त इंसानों पर नजर रखे हुए है, यहां तक कि वो हमारे कई साइंसदान साथियों के लिए खतरा भी साबित हो चुके हैं। हालिया खबर के बाद इनका मजीद कहना है कि हो सकता है कि जो आवाजें ब्लैक होल के अंदर से रिकॉर्ड की गई हैं वो उसी मखलूक की आवाजें हों जिन्हें सही तरह से सुनना और समझना इंसानों के बस की बात नहीं। इनका यह भी कहना है कि हमें जब यह पता चला कि इन ब्लैक होल्स में जाने वाली चीजें कभी वापस नहीं आती तो उस वक्त हमारा यकीन मजीद पुख्ता हो गया कि यहां कोई मखलूक जरूर है जो अपनी तरफ आने वाली हर चीज को खींच लेती है।
اس کے ساتھ ساتھ اب سائنسدانوں نے ایک ایسا سگنل خلا کی گہرائیوں میں بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے جو یقیناً دوسرے سیارے پر موجود خلائی مخلوق تک لازمی پہنچے گا۔ اس طرح اگر وہ خلائی مخلوق ہماری زمین کے بارے میں نہیں جانتی تو اس سگنل کے ذریعے اسے ہماری زمین اور ہم انسانوں کے بارے میں علم ہو جائے گا۔ اس حوالے سے سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ وہ ریڈیو پیغام میں پہلی بار زمین کی اصل لوکیشن بھی بھیج رہے ہیں، جس سے خلائی مخلوق کو زمین کے بارے میں حتمی طور پر علم ہو جائے گا کہ یہ زمین ہماری اس کہکشاں میں کس جگہ پر واقع ہے۔ اس کے علاوہ اس ریڈیو پیغام میں ایک مرد اور عورت کی تصویر اور ڈی این اے کی ڈرائنگ بھی شامل کی جائے گی۔ یہی نہیں بلکہ اس سگنل میں خلائی مخلوق کو اس پیغام کا جواب دینے کی دعوت بھی دی جائے گی۔ ایک رپورٹ کے مطابق آن جہانی ماہر طبیعت سٹیفن ہاکنگ کی طرف سے ایسے کسی ریڈیو پیغام سے متنبع کیا گیا تھا، اور سٹیفن ہاکنگ نے کہا تھا کہ اگر انسان خلا میں ایسا کوئی ریڈیو پیغام بھیجے گا تو یہ انسانیت کے لیے خطرہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ خلائی مخلوق ہم انسانوں کو نقصان پہنچانا چاہتی ہو، اور اگر ہم خود ہی اسے اپنی زمین کی موجودگی کے بارے میں بتا دیں گے تو وہ ممکنہ طور پر ہمیں نیست و نابود کر سکتے ہیں۔ سائنسدان خلا میں جو پیغام بھیجنے جا رہے ہیں اسے بیکن ان دی گلیکسی کا نام دیا گیا ہے۔ اس سے قبل آرسیبو پیغام خلا میں بھیجا جاتا تھا، لیکن بیکن ان دی گلیکسی اس کا جدید ورژن ہے۔ آرسیبو پہلی بار 1974 میں خلا میں اس مقصد کے لیے بھیجا گیا کہ اس پیغام میں خلائی مخلوق کے لیے بہت کم معلومات شامل تھی۔ معروف سائنسدان سٹیفن ہاکنگ کا مزید کہنا تھا کہ خلائی مخلوق کا وجود کوئی مفروضہ نہیں بلکہ عقل پر مبنی ہے، اور اگر خلائی مخلوق زمین پر آئی تو یہ زمین والوں کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ خلائی مخلوق زمین والوں کے ساتھ اسی طرح کا سلوک کرے گی جیسا کولمبس اور اس کے بعد امریکہ جانے والوں نے مقامی ریڈ انڈینز کے ساتھ کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر کوئی خلائی مخلوق اتنی جدید ٹیکنالوجی رکھتی ہوگی جس سے وہ زمین پر پہنچ سکے تو ایسی مخلوق ہر اس سیارے کو اپنی کالونی بنا سکتی ہے جہاں وہ پہنچے گی۔ این ممکن ہو کہ ان مخلوقات کی 99% آبادی امن پسند ہو، وہ شاعری، ادب اور آرٹ جیسی چیزوں کو پسند کرتی ہو، لیکن قوی امکان ہے کہ ان میں کم از کم 1% ایسے نہ ہو بلکہ وہ 1% آبادی تخریب کارانہ جذبات رکھتی ہو سکتا ہے کہ وہ ہماری موجودگی سے آگاہ ہو کر ہمیں تباہ کرنے کی کوشش کرے، لہٰذا ہر صورت میں یہ ایک خطرناک عمل ہے۔ سٹیفن ہاکنگ کو صدی کا آئنسٹائن کے بعد دوسرا بڑا سائنسدان قرار دیا جاتا ہے جن کی زیادہ تر تحقیق کائنات اور بلیک ہولز کے شعبے پر مشتمل ہے۔ ناظرین گرامی، پوری ویڈیو کا لب لباب یہ ہے کہ زمین سے باہر کی دنیا انسانوں کے لیے ہمیشہ سے پراسرار اور دلچسپی کا باعث رہی ہے، اور سائنسدان ہمیشہ سے دوسرے سیاروں پر زندگی تلاش کرنے کی کوششوں میں سرگرداں ہیں۔ اسی لیے حال ہی میں ناسا نے امکان ظاہر کیا ہے کہ نظام شمسی کے 5ویں سیارے مشتری کے 67 چاندوں میں سے ایک برفیلے چاند یوروپا کے نیچے ایک سمندر ہو سکتا ہے، جس کے بعد اس سیارے پر خلائی مخلوق کی موجودگی کا امکان بھی ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔